बार बात करेंगे। की पसंद करेगी जो आपको बात था कि अगर बात की कि वो पूछना ही नहीं एक पसंद बोले हम यहाँ पे आज सब जिस मकसद के लिए जमा हुए हैं तो हमें उस मकसद के लिए खुद तैयार होना है, यानी अवेयर होना है। फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने आपके सामने आयत करीमा तिलावत की। अल्लाह तबारक व तआला क्या फरमाते हैं इस आयत में कि ए ईमान वालों, अपने आप को, अपने अहल व अयाल को उस आग से बचाओ जिसका ईंधन इंसान है, ईंधन और पत्थर हैं। यहाँ पे किस मकसद के लिए जमा हुए हैं, हमें इस बात का वो जहन नशीन रखनी है, ये बात कि अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि ख़ुद को और अपने अहल व अयाल को उस आग से बचाओ, यानी माँ बाप के तहत जो औलाद की तरबियत है वो लाजिम है। बंदूक से गोली निकल गई। आगे जाके आप इसका क्या हाल है, इस बच्चे का, इस पेरेंट का क्या हाल है और इस व्हीकल ओनर का क्या हाल होगा। देखिए, यहाँ पे ट्रैफिक सिटी श्रीनगर में हम ना कॉन्स्टेंटली ऐसे पेरेंट्स को बुलाते हैं काउंसलिंग के लिए जिनके माइनर्स हम डिटेक्ट करते हैं गाड़ी या टू व्हीलर जो चलाते। हमने इस पर्टिकुलर ना काउंसलिंग सेशंस को ओवर ए पीरियड में हम कॉन्स्टेंटली करते हैं और इसी का सिलसिला आज ये भी था। आज हमने फिर से इनको बुलाया था। द ओनली थिंग डिफरेंट टुडे वाज कि हमने थोड़ा एक ना फ्रॉम द इस्लामिक पर्सपेक्टिव कि हकूक़ क्या है एक पेरेंट के टूवर्ड्स देयर चिल्ड्रन की, हमें इनको क्यों बोलना है कि क्या चीज़ ठीक है और क्या चीज़ गलत है। ये एक गलत जो ट्रेंड और जो सिलसिला चल रहा था कि छोटे बच्चों को आप दे रहे हैं और बिकॉज ऑफ विच फिर एक्सीडेंट्स हो रहे हैं या फैटलिटीज़ हो रही हैं, और द नीड टू स्टॉप दिस। इट इज़ एन ऑनगोइंग प्रोसेस। हमारा जो है मकसद ये है कि हम श्रीनगर सिटी में जो कम्यूट है एक आम आदमी का, इसको ईजी बनाए और अगर फैटलिटीज़ और जो एक्सीडेंट्स हो रहे हैं इसको किस तरीके से कम करें। जी देखिए, मैं इस पर्टिकुलर चीज़ को इस नज़रिए से नहीं देख रहा हूँ कि सीजर या गाड़ी का चालान करना, बेसिकली दैट इज़ नॉट द आइडिया। द आइडिया इज़ कि सम हाउ इस पर्टिकुलर सोसाइटी में हमारे जितने स्टेक होल्डर्स हैं वो आगे सामने आए और हमें इस पर्टिकुलर चीज़ का ख्याल रखना है कि ये चीज़ गलत हो रही है और हम सब का फ़र्ज़ है ये जो गलत चीज़ हो रही है और जिसको हम बढ़ावा दे रहे हैं, हम इसको नॉर्मलाइज़ कर रहे हैं कि इसको हमें रोकना है क्योंकि हमारे बच्चे हैं, ये सोसाइटी का फ्यूचर है। अगर एज पेरेंट्स आप इसको रोकते नहीं हैं तो कहीं ना कहीं पे फिर हमारा जो रोल फिर ज़्यादा बन जाता है इसमें, इस पर्टिकुलर चीज़ को रोकने में। लेकिन आपने ये चीज़ भी देखनी, जब हमारा जो जहाँ पे हम इस पर्टिकुलर चीज़ में इन्वॉल्व हो जाते हैं और ये टू व्हीलर सीज हो जाता है तो इसमें जो आगे वाला जो प्रोसेस है वो शुरू हो जाता है कि ये जो चालान है कोर्ट में जाता है और कोर्ट इज़ वेरी पर्टिकुलर कि ये जो माइनर है इसका नाम बाज़ाब्ता, ये इसका जो पेरेंटेज है वो बाज़ाब्ता, जिसकी गाड़ी है उसका नाम बाज़ाब्ता आप इस चालान में रखें ताकि इनके अगेंस्ट, सब के अगेंस्ट हम प्रोसेस शुरू करें। तो आप देखेंगे कि जो चालान इशू हुए होंगे अभी तक उसमें कन्विक्शन तो ज़रूर हो जाएगी। तो अनफॉर्चुनेटली इन पेरेंट्स को इस चीज़ का एहसास आगे जाके होगा कि उन्होंने किस मुसीबत में अपने इन बच्चों को पहुंचाया। ये एक जो पर्टिकुलर चीज़ जो छोटी चीज़ थी, आपने सिर्फ बच्चे को बोलना था कि ये गलत है, हम आपका साथ इस पर्टिकुलर चीज़ में नहीं देंगे, हम आपको एक्सेस नहीं देंगे टू व्हीलर का या फोर व्हीलर का। और अनफॉर्चुनेटली अब ऐसे ही पेरेंट्स ने अपने बच्चों को उस सिचुएशन में डाला जो आगे पूरी ज़िंदगी इनके साथ ये गलत एक चीज़ जो अब इनके कैरेक्टर के साथ somehow it will get associated कि इनकी कन्विक्शन हो जाएगी, इस पेरेंट के अगेंस्ट भी कन्विक्शन हो जाएगी। तो ये चीज़ अवॉइडेबल थी।
ایز اے سوسائٹی ہم سب کا فرض تھا کہ اس چیز کو روکنا ہے، جو انفارچونیٹلی ہم آج تک نہیں کر پائے. دیکھیے فگرس میں ہمیں جانا نہیں چاہیے کہ کتنا ہے کیا نہیں ہے. میں نے کہا کہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ہمارا مقصد یہ نہیں کہ ہم کتنی گاڑیوں کو سیز کریں، ہم کتنا جو ہے چالان یہاں پہ کریں. دا آئیڈیا از ٹو میک یور کمیوٹ ان سری نگر سیف. اور سب سے امپورٹنٹ چیز کہ ہم یہاں جو ایکسیڈنٹس ہو رہے ہیں ان ایکسیڈنٹس کو ہم کس طریقے سے کم کریں تاکہ جو کیجویلٹیز اور جو فیٹیلٹیز ہو رہی ہیں یہ کم ہو جائیں. دیکھیں چالان جو اگینسٹ موبائل جو کانسٹنٹ ایک انڈیور ہے ہمارا اگینسٹ موبائل جو یوز کرا ہے اس کا جو چالان ہوتا ہی ہوتا ہے. مے بی سمویر اراؤنڈ 7-8 ہزار مجھے لگتا ہے کہ کم سے کم ہم نے کیے ہوں گے. لیکن ایک ہی چیز جو دیکھنے کیونکہ ہم ای چالانس کرتے ہیں. اب ای چالان میں ایک پرٹیکولر ایشو ہے کہ اس میں ایویڈنس چاہیے ہوتی ہے، تو ہمیں 2 پرٹیکولر پکچرس لینی ہوتی ہے. ایک جو بندہ یہ فون یوز کرا اس کا ویل یوزنگ دا موبائل فون، اور دوسرا کہ اس گاڑی میں جس میں یہ بیٹھا ہے along with موبائل یوزیج. تو ایٹ ٹائمز اٹ بیکمز ویری ڈیفیکلٹ کہ کریکٹ اینگل سے پکچر کھینچنی ہے. تو دا نمبر آف جو ہم ڈیٹیکٹ کر پاتے ہیں وہ کم ہے کیونکہ وائلیشن کے ساتھ ایویڈنس رکھنی پڑتی ہے. ہمارا جو ITMS والا جو سسٹم ہے کیونکہ اس میں کچھ پرابلمس تھی آپریشنلائزیشن میں، وہ اگلے کچھ آنے والے ہفتوں میں انشاءاللہ وہ ٹھیک ہو جائے گا. جو پرابلم تھی آپریشن اینڈ مینٹیننس کا تھا ایسپیکٹ وہ دیٹ واز پینڈنگ. اس میں جو بیسک فریم ورک ہے وہ آلموسٹ کمپلیٹ ہو گیا. دس ول بی فنکشنل ان اے شارٹ وائل. آپ دیکھیں گے کہ وائلیشنس پہ جس طریقے سے ہم کنٹرول کر پائیں گے تھرو دا یوز آف ITMS وہ انشاءاللہ ہو جائے گا. اور ایم اس سے بھی یہی رہے گا کہ جو ویزیبل جو وائلیشن اس کو جلد سے جلد ڈیٹیکٹ کیا جائے اور وائلیٹر کو پکڑایا جائے. دیکھیں اٹ از ناٹ اباؤٹ ہیرسمنٹ. دیکھیں اگر آپ نے دیکھا ہوگا اکراس جب بھی جو بھی ڈرائیو ہوئی ہے، اگر این انڈیویجول اس کے پاس لائسنس ہے، آگے والا کوئی سوال اس سے کوئی پوچھتا نہیں ہے. دیکھیں آپ نے اب نارمل سچویشن کو نارمل بنا دیا ہے. پیرنٹس ٹیک پرائڈ کہ میرے جو یہ مائنر کو گاڑی چلانی آتی ہے. یہ ایسی چیز تو وہی والا پیرنٹ بولے گا کہ جو اب اس کی جو پرائمری ریسپانسبلٹی ہے وہ بیسیکلی فلفل نہیں کرتا ہے. اب ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے آپ یہ ہم پہ ڈالیں گے جی ہیراسمنٹ ہو رہی ہے. آپ نے اپنے بچوں کو کریکٹ جو ہے راہ دکھانی ہے. پہلے بتانا ہے کہ واٹ از رانگ اینڈ واٹ از رائٹ. آپ اس چیز کو جسٹیفائی کیسے کریں گے کہ یہ بچہ کمسن بچہ ہے، مائنر ہے، یہ چلان نہیں سکتا ہے گاڑی. آپ اس کو ایکسیس کیسے دے رہے ہو، چلانا کیسے رہا ہے. یہ اٹ ایکچولی کمز فرام دوز پیرنٹس جو اپنی رسپانسبلٹی کو شرگ آف کر کے کسی اور کے اوپر ڈالنا چاہتے ہیں. بیٹر از آپ لائسنس کے لیے اپلائی کریں، گیٹ اے لائسنس. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ کوئی آپ کو روکے گا کہیں پہ نہیں. جیسے گارنٹی جس کے پاس لائسنس ہے اس کو کوئی روکتا نہیں ہے.